अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे आप सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। हम लोग भी आप लोगों की दुआ और अल्लाह पाक की करम नवाज़ी से बिल्कुल ठीक है। आज माशाल्लाह माशाल्लाह मौसम काफ़ी अच्छा है और ठंडी हवा चल रही है और माशाल्लाह बारिश भी काफ़ी ज़्यादा हुई है और दिसंबर का मौसम लग रहा है। दिसंबर का महीने में जैसे ठंडी हवा होती है बिल्कुल वैसा ही लग रहा है जी। अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है गर्मी कम हो गई है, गर्मी का ज़ोर टूट गया है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का करम है, अल्लाह पाक का शुक्र है। हर हाल में अल्लाह का शुक्र करना चाहिए। और गाइस, आप लोगों को आज मैं एक वाक़या बताने वाली हूँ। तो दोस्तों, ये एक बहुत ही अफसोसनाक वाक़या है जो पेश आया है और बहुत ही दिल को हिला देने वाला वाक़या है। ये वाक़या पेश आया है लाहौर के इलाका जौहर टाउन में। जौहर टाउन के करीब एक रोलिंग पैन रेस्टोरेंट है, वहाँ का वाक़या है ये। 3 बच्चे वो रात के टाइम उधर गए रेस्टोरेंट में, रोलिंग पैन में। वहाँ पे उन्होंने फ्राइज़ लॉडेड ऑर्डर किया और घर वापस आ गए। घर आके उन्होंने खाना वगैरह खाया है और खाने के कुछ घंटों बाद उनकी तबीयत ख़राब होने लग गई। तो उनको उल्टियाँ और बुखार और वो जहरीला जो असरात हैं उनके ज़रिए असर आ चुके थे बच्चे। तो उनकी तबीयत बहुत ज़्यादा जब ख़राब हुई है तो उनको हॉस्पिटल शिफ्ट किया गया है। एक बच्ची जो है जिसकी एज है 4 साल, अरहा, वो शेज़ाद हॉस्पिटल में पहले ही दिन इंतकाल कर गई। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और उसकी जो सिस्टर है 7 साल की तहरीम, उसको चिल्ड्रन हॉस्पिटल में शिफ्ट कराया। दूसरे दिन वो बच्ची भी इंतकाल कर गई, जान से गई। और एक भाई उनका बच्चा है और वो अल्हम्दुलिल्लाह सेहतमंद है। तो ये जो है वो बहुत बड़ी एक ट्रेजेडी पेश आई है कि ऐसा क्यों हुआ। ये बेहतियाती की वजह से होता है, जो कि सफाई सुथराई का होटल्स में रेस्टोरेंट्स में ख्याल नहीं रखा जाता। डेफ़िनेटली वो खाने में कोई पॉइज़न या ऐसी चीज़ थी, ठीक है, जिसने नन्ही मासूम जानों को अपनी ज़द में अपने लपेट में ले लिया। तो जो हुआ बहुत अफसोसनाक हुआ है। उनके पेरेंट्स का बच्चियों के ये कहना है कि हमने अपना सब कुछ खोया है, हमें कोई पैसे या मुआवज़ा नहीं चाहिए, हमें अपनी बच्चियाँ वापस चाहिए। तो जो होटल के मालिकान हैं उनको और उनके स्टाफ को गिरफ़्तार कर लिया गया, अपनी हिरासत में पुलिस ने ले लिया और FIR जो है इस मामले पर दर्ज की जा चुकी है। मज़ीद तफ्तीश जो है वो जारी है। बस फूड अथॉरिटी और डॉक्टर की रिपोर्ट आना बाकी है, फिर ही डिसीजन करेंगे ताकि असल जो कहानी है, असल मामला है, असल वजह क्या है वो सामने आ सके। ठीक है, ये मामला क्यों हुआ और किस तरीके से हुआ और क्या उसमें किसकी केयरलेसनेस की वजह से ये सब चीज़ें जो है वो हुई हैं और बच्चों के साथ इस तरीके से ये मामला दरपेश आया है। दोस्तों, ये कोई एक घर के लिए का वाक़या नहीं था, ये बहुत अफसोसनाक वाक़या है और हमें बहुत अफसोस है इस वाक़ये पर, इस सानहे पर, ठीक है। और ये जो वाक़या है ये हमें सबक दिलाता है कि हमें खाने फूड सेफ्टी जो है वो कितनी ज़रूरी है और हमें अपने बच्चों के खाने पीने के मामले में काफ़ी एहतियात बरतनी चाहिए, काफ़ी एहतियात की ज़रूरत है। कोशिश करें कि बच्चों को कभी भी बाज़ार की, रेस्टोरेंट वगैरह की कोई चीज़ ना लेके दें, अवॉइड करवाएं, ठीक है। जितना भी हो सके बाज़ार की चीज़ों से अवॉइड करें। वहाँ वो लोग हाइजीन का बिल्कुल ख़याल नहीं रखते और क्योंकि वो कंप्रोमाइज़ नहीं करते। वो लोग कहते हैं कि इतना हमारा लॉस हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। तो वो अगर उनके नॉलेज में ये बात हो भी कि ये सूटेबल नहीं है चीज़, लेकिन क्योंकि उन्होंने ख़ुद नहीं खानी होती, उन्होंने कस्टमर्स को बेचनी होती है,
تو اس چیز کا خیال رکھا نہیں جاتا ہائیجین کا. گھر میں بھی آپ کچھ بھی بنائیں، کھانے پینے کے معاملے میں کھانے کی جو بھی چیزیں ہیں اس میں ہائیجین کا لازمی خیال رکھا کریں. بچوں کے کھانے پینے کی چیزوں میں احتیاط برتا کریں اور ہر چیز کو ڈھانپ کے رکھا کریں. ٹھیک ہے، آج کل موسم برسات کا بہت ہی خراب موسم ہے اور اس طرح کے زہریلی چیزیں، کیڑے مکوڑے جو ہیں وہ کھانے میں داخل ہو جاتے ہیں. تو خصوصی طور پر ان چیزوں کا خیال رکھیں. اپنے برتنوں کو صاف ستھرا رکھیں، کھانے پینے کی چیزوں کو، اور کھانا بناتے ہوئے بھی ہائیجین کا، صفائی کا خاص خیال رکھیں. ٹھیک ہے، تاکہ کیونکہ یہ جو ہے وہ زندگی اور موت کا مسئلہ ہے. ٹھیک ہے، تو تھنک اباؤٹ اٹ. ٹھیک ہے، اللہ پاک ان معصوم بچوں کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور ان کے پیرنٹس کو صبر جمیل عطا فرمائے. یہ بہت مشکل ٹائم ہوتا ہے اور یہ وہی لوگ سمجھ سکتے ہیں اور میں ان کا درد محسوس کر سکتی ہوں. اللہ پاک بچیوں کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. اللہ پاک سب پہ خیر کرے، سب کے بچوں کو اپنے امن و ایمان، حفظ و ایمان میں رکھے اور خصوصی احتیاط کیا کریں. ہم بچوں کو خود سے ہی عادت ڈالتے ہیں فاسٹ فوڈ کی، بازاروں کی، ریسٹورنٹ کی، اور کوئی وجہ بھی نہیں ہوتی تو بلا وجہ ہی ہم کھانا گھر میں بنانا چھوڑ دیتے ہیں. چلیں جی آج بازار سے آرڈر کر لیں گے. اگر ہم ایک ویک میں اس طرح بار بار رپیٹ کرتے ہیں کہ ہر دوسرے دن کھانا ریسٹورنٹ سے آ رہا ہے تو ڈیفینیٹلی بچے اس کو پک اپ کرتے ہیں اور ان کو عادت پڑ جاتی ہے بازار کی کھانے کی، ریسٹورنٹ کی، فاسٹ فوڈ کی. اور پھر اسپیشلی یہ کولڈ ڈرنکس بھی ایک طرح سے زہر ہے بالکل، اور یہ اپنے بچوں کو بالکل نہ دیں. اس میں سمجھتی ہوں بچوں کی غلطی نہیں ہے، مسٹیک پیرنٹس کی ہوتی ہے، کیونکہ بچوں کو عادی بنانے والے جو ہوتے ہیں وہ بس پیرنٹس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، بچوں کو نہیں پتہ ہوتا. جب انہوں نے کبھی کسی چیز کو ٹیسٹ نہیں کیا ہوتا، کسی چیز کا پتہ نہیں ہے، وہ کبھی بھی نہیں مانگیں گے. اگر آپ ان کو اس چیز پر لگاتے ہیں، ہر چیز ان کو ٹیسٹ کرواتے ہیں، ان کو ڈیفرنٹ جگہوں پہ لے کے جاتے ہیں، بجائے اس کے کہ آپ ان کو ہیلتھی فوڈ دیں، فروٹس وغیرہ، جوسز کا استعمال کروائیں، ویجیٹیبلس کا استعمال کروائیں، دالوں کا استعمال کروائیں، تو آپ لوگ ان کو پیزے، برگر، یہ چیزوں کے عادی بنا رہے ہوتے ہیں. تو آپ ان کو ایک طرح سے ان کی ہیلتھ کو خراب کر رہے ہیں. آپ ان کی فیور نہیں کر رہے کہ ہم اپنے بچوں کو بازار سے لا کے دے رہے ہیں، ان کی خواہشات پورے کر رہے ہیں. آپ ان کے ساتھ غلط کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، آپ ان کا نقصان کر رہے ہیں ذہنی طور پہ بھی اور جسمانی طور پر بھی. وہ بچے ہیلتھی نہیں ہوتے جو کہ بازاروں کی چیزوں کے عادی ہو جاتے ہیں. سو گائز پلیز ان چیزوں کا خیال رکھیں، ان سے اوائڈ کریں، خود بھی اوائڈ کریں، اپنے بچوں کا بھی صحت کا بھی خاص خیال رکھیں اور بالکل ان کو اس چیز کا عادی مت بنائیں. اور اگر آپ لوگوں نے بھی عادی بنایا ہوا ہے تو آہستہ آہستہ ان کی عادت کو چھڑوائیں. انہیں بتائیں کہ بیٹا یہ کسی طور پر بھی آپ کی ہیلتھ کے لیے صحیح نہیں ہے اور ہمیشہ ہیلتھی فوڈ کھائیں. اس کی بجائے آپ ان کو فروٹس کھلائیں، ویجیٹیبلس کھلائیں، دودھ پلائیں. ٹھیک ہے، جس کا کوئی بینیفٹ بھی ہو گیا، لیکن یہ فاسٹ فوڈ وغیرہ کا ذرا بھی بینیفٹ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے گائز، تھینک یو سو مچ. آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں. خوش رہیں، آباد رہیں، اپنوں کے ساتھ رہیں اور ہمیشہ ہیپی اور چل لائف گزاریں، ٹینشن فری لائف گزاریں. تھینک یو سو مچ. اوکے، اللہ حافظ.